अस्सलाम वालेकुम। नहीं जी, आज हम बात करते हैं हमारे जो मुल्क में इस वक्त चल रहा है पाकिस्तान में कि वो बिजली चोरों के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन किया जा रहा है, चीनी माफिया के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन किया जा रहा है। क्या इससे कोई फ़र्क आएगा हमारे मुल्क में? इस बात पे थोड़ा सा आज तज्ज़िया करते हैं, क्या इनसे कोई फ़र्क पड़ सकता है? देखें, हमारे मुल्क का के प्रॉब्लम ये है, जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये है कि कोई भी सिंसियर नहीं है यहाँ पर हमारे मुल्क से। उसमें हमारी आवाम भी आ गई है, कोई भी है, किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ है, आवाम भी शामिल है उसमें, हमारे कौमी इदारे भी शामिल हैं सब के सबब, और हमारी हुकूमत भी शामिल है इसमें। सब के सब लोग बराबर का अपना हिस्सा हस्बे तौफीक डाल रहे हैं। हम लोग कुछ भी करना नहीं चाहते, लेकिन चाहते हैं कि सब कुछ हो जाए। दुनिया में कोई भी चीज़ खुद से नहीं होती, उसका कोई ना कोई मुहर्रिक होता है, उसकी कोई ना कोई वजह होती है। हमने पूरी मेहनत के साथ, लगन के साथ पाकिस्तान को इस मुकाम तक पहुंचा दिया जिस पर आज हम खड़े हैं कि महंगाई है कि वो रुकने का नाम नहीं ले रही है, और महंगाई जो है बढ़ती जा रही है हर गुजरते दिन के साथ। ठीक है, उसकी वजह क्या है? महंगाई बढ़ने की वजह क्या है? देखिए, महंगाई बढ़ने की सबसे बड़ी वजह ये है कि हम लोगों के पास पैसे नहीं है, इसलिए हम महंगाई है। अगर हमारे पास पैसे हों तो फिर महंगाई नहीं है। उसकी मैं मिसाल ऐसे दूंगा, फ़र्ज़ करें आज आपके पास जेब में एक धेला भी नहीं है, एक पैसा भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, और एक जो आपने रोटी खरीदनी है वो 1 रुपए की हो जाए, तो देखें वो 1 रुपए की रोटी अब आपके लिए बहुत महंगी है, क्योंकि आपके पास तो 1 रुपया भी नहीं है। और इसी तरह अगर आपकी जेब में लाखों रुपया हो और वही रोटी 50 की हो जाए या 100 की हो जाए, आप इजीली अफोर्ड कर सकते हैं, आपके लिए प्रॉब्लम नहीं है। ये चीज़ हमारे मुल्क में एक्चुअली हो रही है। रोटी 1 रुपए की महंगी है, लेकिन 50 रुपए की सस्ती है। अब ये किस सूरत में हो रहा है? ये देखें, हमारे मुल्क में से 2 तबकात हैं, एक गरीब और एक अमीर। गरीब तबका है, रोटी उसके लिए बेशक वो 1 रुपए की भी है, लेकिन महंगी है, क्योंकि उसके पास पैसा नहीं है, रोजगार नहीं है। और इसी तरह ही जो हमारा अमीर तबका है, रोटी उसके लिए 100 की भी हो गई है, उसको फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि उसके जेब में बहुत पैसा है। ठीक है जी। अब हमारी जो गवर्नमेंट्स जो हैं, जो इस वक्त मौजूदा गवर्नमेंट है, हमारी निगरान हुकूमत है, और हमारे और इदारे जो हैं वो मिलजुल कर मेहनत कर रहे हैं कि किसी तरह से बिजली का क्रैकडाउन किया जाए, बिजली चोरों के खिलाफ, माफियाज के खिलाफ। बहुत अच्छी बात है। मैंने अभी एक और रिपोर्ट देखी है जिसमें ये कहा गया कि 2000 लोगों से तकरीबन 7 अरब रुपए की रिकवरी की गई है। वेरी गुड, बहुत अच्छा किया। लेकिन अगर इस बात में कोई सच्चाई है, जो कि मैंने अभी न्यूज़पेपर में ही पढ़ी थी कि हिना रबानी खर जो हैं, हमारी हमारी वजीर रही हैं, उनकी शुगर मिल का कोई बिजली का बिल था 2005 महीने को 45-46 करोड़ रुपए, और उन्होंने किस्त बनवा ली 1500 रुपये महीने की। अगर ऐसा कोई वाकई इसमें सच्चाई है, तो फिर आपका क्रैकडाउन का तो कोई फायदा नहीं हुआ कि 50-50 करोड़ का एक ही आदमी आपका इतना पैसा जमा कर बैठ गया और वो दे नहीं रहा। अब हम जो क्रैकडाउन कर रहे हैं ना, जितने भी माफियाज हैं, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ, ये वो माफियाज हैं जिनकी हमारी इस गवर्नमेंट के साथ नहीं बन रही, या ये वो लोग हैं जिनके ताल्लुक किसी और पार्टी से है। इन्होंने सिर्फ इन्हीं लोगों को पकड़ लिया, बाकी मेन जो कल्प्रिट है उनको नहीं पकड़ रहे, बिल्कुल भी नहीं पकड़ा जा रहा, ना उन पे हाथ डाला जाएगा। हमारे जितने भी आप उठा के देख लें, आपको ऑनलाइन मिल जाएगी, जितने भी हमारे MNA MPs हैं, हमारे साहब का मौजूदा हुक्मरान हैं, उनकी सबकी शुगर मिले हैं, कोई भी शुगर के पैसे कम करने को रेडी नहीं है। ठीक है, इसी तरह सबकी अपने अपने बहुत बड़े बड़े बिजनेसेस हैं, कोई भी उनसे पैसा कम अपने जो उनके प्राइसेस हैं चीज़ों के कम करने के लिए रेडी नहीं है, बल्कि वो पूरी कोशिश करते हैं कि किसी तरह से पैसे और ऊपर चले जाए, प्राइस और ऊपर चला जाए। अब हमारे मुल्क का अलमिया ये है कि हमारे मुल्क में जो रोज़गार थोड़ा बहुत था वो भी बंद हो गया है कुछ पॉलिसीज़ की वजह से। ठीक है, और नया रोज़गार पैदा नहीं किया जा रहा, जिसकी वजह से गरीब से गरीबतर होता जा रहा है, और अमीर से अमीरतर होता जा रहा है, क्योंकि उसके हाथ में सारे के सारे रिसोर्सेज हैं। अभी आपने भी एक न्यूज़ देखी होगी, IMF की जो सरबराह है लेडी, उसने भी अभी इस बात को ट्वीट भी किया, और इसकी उन्होंने तायीद भी की है। जो उन्होंने एक न्यूज़ देखी थी जियो न्यूज़ पे, जिस पर उन्होंने कहा कि हमारे मुल्क के अवाम को अमीरों से टैक्स लेना चाहिए और गरीबों पर लगाना चाहिए, क्योंकि हमारे मुल्क में जो आमदनी की जो तकसीम है वो गैर मुनसिफाना है। अमीरों को सब कुछ मिल जाता है, गरीबों को कुछ भी नहीं मिल रहा। ये आमदनी की तकसीम क्या है, ज़रा अब इसको भी ज़रा देख लेते हैं। आमदनी की तकसीम से मुराद ये है कि हम लोग जो टैक्स देते हैं गवर्नमेंट को इन एनी शेप, डायरेक्ट भी होता है, इनडायरेक्ट भी होता है, जब टैक्स गवर्नमेंट के पास जाता है उसका एक्चुअली मेन हाल तो ये होता है कि उसको रिटर्न
اسپیشلی آپ کے ریاست کے غریب طبقے کو، محروم طبقے کو، اس کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ملے، ان کو نوکریاں ملیں، اس سے ان سے روزگار ملے، ان سے ان کے گھر کے چولہے جلیں، ان کو مختلف قسم کی ترقیاتی اسکیمیں ملیں جس سے ان کی جو محرومیاں ہیں وہ دور ہوں۔ لیکن ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے، ان کو مختلف مد میں امیروں کو ہی دے دیا جاتا ہے، جیسے کہ سبسڈی دے دی کسی کو، ٹھیک ہے، ہم نے کہ جی ہمارے ملک میں چینی زیادہ ہو گئی ہے تو ہم اس کو چینی کو باہر بھیج دیتے ہیں۔ اب چینی کو باہر بھیج کے جس کی تھی چینی اس نے تو پیسہ کما لیا، اب چینی کی رپورٹ آئے گی چینی ختم ہو گیا، اب ہمیں چینی خریدنی ہے، وہ چینی کہاں سے خریدیں گے؟ وہ اسی ٹیکس کے پیسے سے خریدیں گے۔ اب وہ ٹیکس کا پیسہ تو ایک قسم کا آلریڈی امیر طبقے نے ہم سے چھین لیا، ٹھیک ہے۔ تو سب سے بڑی جو چیز ہو رہی ہے ہمارے ملک میں، یہ جو کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، اس کا میں سمجھتا ہوں کہ دور رس نتائج نہیں آئیں گے۔ کیوں نہیں آئیں گے؟ کیونکہ میں نے اپنے گفتگو میں بتایا آپ کو کہ جو مین لوگ ہیں جن کو پکڑنا چاہیے، آپ نے ان پہ ابھی تک ہاتھ نہیں ڈالا، ان کو آپ نے کچھ بھی نہیں کہا، آپ نے چھوٹی چھوٹی مرغیاں پکڑنا شروع کر دی، چوزے پکڑنا شروع کر دیے، کیونکہ آپ چلیں پکڑ لیں، ایک طرف سے آپ نے جو آؤٹ فلو ہے منی کا وہ آپ نے اچھا ہے کافی زیادہ روک لیا ہے۔ چلو میں یہ کہتا ہوں 1 لاکھ 2 لاکھ ڈالر جو ہمارا باہر جا رہا تھا ڈیلی کا، وہ آپ نے ان چھوٹی مچھلیوں پہ ہاتھ ڈالنے سے پکڑ لیا، روک لیا، اچھی بات ہے، بہت اچھا کیا آپ نے اس کو، اور میں سمجھتا ہوں ہونا بھی چاہیے اس چیز کا، ٹھیک ہے۔ لیکن جو روزانہ کروڑوں ڈالر باہر چلے جاتے ہیں، جو ہماری بڑی بڑی مچھلیاں ہیں، اصل میں تو وہ ہے نا کرنے والی، آپ نے ان پہ تو ابھی تک ہاتھ ہی نہیں ڈالا، نہ ان کو ابھی اب تک کچھ کہا آپ نے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک وجہ یہ ہوگی، ٹھیک ہے، یوں اس وجہ سے اس کے نتائج نہیں آئیں گے جو ہم کہہ رہے ہیں، جو میں بات کر رہا ہوں آپ سے۔ دوسری یہ ہے کہ جب تک آپ روزگار کے مواقع پیدا نہیں کریں گے تب تک کچھ نہیں ہوگا۔ ہمارے ملک میں لوگ باہر سے کوئی پیسہ لگانا چاہتا ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کو پتہ انسیکیورٹی ہے۔ ہمارے ملک میں نیب ہے، ہمارے ملک میں FIA ہے، ہم کسی کو بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں، ہم بزنس کمیونٹی کے تو پیچھے ایسے پڑ گئے ہیں کہ بس خدا کی پناہ۔ ہمیں ان کو تھوڑا سا لیوریج بھی دینا ہوگا بزنس کمیونٹی کو، ٹھیک ہے، اور کوشش یہ کرنی ہوگی جو ہمارا انٹرنیشنل لوگ جو ہمارے ملک میں پیسہ لگانے آ رہے ہیں ان کے ساتھ اس طرح کے معاہدے کیے جائیں گے کہ وہ کسی بھی طرح سے گورنمنٹ میں حصہ نہیں لیں گے، نہ ہی وہ کوئی ایسا کام کریں گے جس کی وجہ سے ہماری گورنمنٹ کے جو ہمارا عمل ہے وہ کس طرح سے متاثر ہو یا اس سے کوئی کسی کو نقصان ہو۔ یہ چیز کی بہت اشد ضرورت ہے، ہمیں یہ کرنا پڑے گا، نہیں کریں گے تو ہم سراسر نقصان میں جائیں گے۔ اس کے علاوہ ہمیں لوگوں کو سیکیورٹی فراہم کرنی ہے۔ جب تک ہم لوگوں کو سیکیورٹی فراہم نہیں کریں گے تب تک بھی ہمارے ملک میں امن نہیں آئے گا، اور نہ ہی ہمارے ملک میں لوگوں کے حالات درست ہوں گے۔ ہمیں لوگوں کو سمجھانا ہے کہ بھائی آپ سیکیور ہیں، آپ اپنا پیسہ لے کے ملک سے باہر نہ جائیں، آپ اپنے ملک میں ہی کام کریں۔ ان سب سے بڑھ کر ہمیں اپنی ایجوکیشن سسٹم کے اندر ڈرامیٹک چینج لانا ہے۔ اگر ہم اپنے ایجوکیشن سسٹم میں ڈرامیٹک چینج لے آئیں، ہم جو روایتی تعلیم دے رہے ہیں اس سے ہٹ کر ہم لوگوں کو ٹیکنیکل تعلیم دینا شروع کر دیں۔ اب چھوڑیں، لوگوں کو نہ پڑھائیں، آپ ان کو صرف 5ویں تک پڑھائیں، اور اس کے بعد ان کو ٹیکنیکل کالجز جو ہے نا، ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہمارے ملک میں بنے ہیں، اس میں بھرتی کر دیں لوگوں کو، ہر ایج کے لوگ کو، اس میں 5 سال سے 10 سال سے لے کر اور 100 سال تک کے بوڑھے کو بھی اس میں ایڈمیشن دیں، اور ان کو ٹرین کریں، ٹرینڈ لیبر سپلائی لے آئیں اپنے ملک میں، ٹریننگ دیں لوگوں کو، تاکہ جب فرم کو یہ پتہ ہوگا نا کہ یار اس ملک کے لوگوں کو بے شک پڑھنا لکھنا نہیں آتا لیکن ان کو کام کرنا آتا ہے، وہ کام کرنا جانتے ہیں، تو دیکھیے گا ہمارے ملک کے اندر دوبارہ سے خوشحالی آئے گی، کیونکہ اس سے کم از کم یہ فائدہ ضرور ہوگا جب یہ لوگ ٹرین ہوں گے کہ کام کرنے میں نہیں شرمائیں گے۔ جیسے کہ ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ ایک بندہ 10 12 14 پڑھ جائے، وہ کہتا ہے جی مجھ سے بڑا تو افسر کوئی ہے ہی نہیں، میں ہی سب سے بڑا افسر لگوں گا۔ ہمارے لوگوں کی سوچ یہی ہے کہ کسی طرح سے افسر لگ جائیں ملک کے اندر، CSS کر لیں، PCS کر لیں، سندھ گورنمنٹ میں چلے جائیں، کسی بھی طرح سے بلوچستان میں سرحد سے KPK میں، کہ ہمیں گورنمنٹ میں جاب مل جائے، ہمیں فیڈرل میں جاب مل جائے۔ تو ان چیزوں کا حل یہی ہے کہ ہم لوگوں کو اچھی طرح سے ٹرین کریں۔ اس سے کیا ہوگا کہ لوگ اگر جاب نہیں بھی ملتے اپنا بزنس کر سکتے ہیں، اپنی شاپ کھول سکتے ہیں، سیلف امپلائڈ ہو سکتے ہیں، لوگوں کی گرومنگ کر سکتے ہیں، ہم لوگ ان کی ٹریننگ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لوگوں کو سمجھائیں، آپ اس طرح کیمپین چلائیں میڈیا کے اوپر، تمام میڈیا پہ، کہ بھائی صاحب کہ آپ ملک کی یکجہتی کے لیے کام کریں۔ آپ چھوڑیں یہ جو آپ روایتی تعلیمات لے رہے ہیں کہ MA کر لیا، PA کر لیا، اور اس کے بعد جناب ڈگریاں اٹھا ملک میں پھر رہے ہیں، دھکے کھا رہے ہیں، نوکریاں ڈھونڈ رہے ہیں۔
मुल्क से बाहर जाते हैं, जब इनसे इन लोगों से बेचारों से पूछा जाता है कि आपको कोई काम आता है, नहीं जी हमें तो कोई काम नहीं आता, हमें तो सिर्फ ये पता है कि हमने एमए की डिग्री ले ली है, मैं एमफिल हूँ, मैं पीएचडी हूँ। एमफिल पीएचडी भी बेचारे धक्के खाते हैं, उनको नौकरियाँ नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि उनको जो प्रैक्टिकल वर्क चाहिए ना, कंपनी को इससे फ़र्क नहीं पड़ता आप ऑक्सफोर्ड से पढ़कर आए हैं या आप टामे वाली से पढ़कर आए हैं, उसको ही काम चाहिए आपसे। कितनी मेरे पास मिसालें हैं ऐसी जिसके अंदर मैंने देखा है कि कंपनी इंटरव्यू लेते हो तो आपकी डिग्रियां आपकी सीवी उठाकर एक तरफ रख देती है और आपसे डायरेक्ट क्वेश्चनिंग करती है कि चलें ये प्रॉब्लम हो तो कैसे करेंगे, ये प्रॉब्लम हो तो कैसे करेंगे, तो उसका रिजल्ट क्या निकलता है हमें पता ही नहीं होता। इसी तरह अगर मैं कंपेयर करूं इंडिया से इस चीज़ को, इंडिया की यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में लेबर काम करती है। आप यकीन करें उनको लिखना पढ़ना नहीं आता, लेकिन वो ट्रेन होते हैं, उनको काम करने का अब पता है, वो ट्रेन है। मोस्टली यहाँ का बिजनेस इंडिया ने संभाला हुआ है यूएई का। क्यों? क्योंकि वो लोग ट्रेन है, पढ़े लिखने से इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वो ट्रेन है, उनको पता है, उनकी ट्रेनिंग हो चुकी है, उन्होंने प्रॉपर इंस्टीट्यूट से तालीम ली है, 4-5 क्लासें पढ़ी होंगी, उनको अपनी लैंग्वेज बोलनी आती है, अंग्रेज़ी टूटी फूटी बोल लेते हैं, लेकिन अपने काम के माहिर हैं। तो मेरी गुजारिश है आपसे कि इसका तरीक़ाकार यही है कि आपको अगर मुल्क के अंदर तरक्की और खुशहाली लानी है, उसका सिर्फ एक ही हल है कि हम हर तरफ से, चारों तरफ से इन चीज़ों पर अमल करें, काम करें। इंशाल्लाह देखिएगा मुल्क में ज़रूर खुशहाली आएगी। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।